मेरा नाम सिद्रा है। मेरा ताल्लुक लाहौर से है। आज मैं आप सबको अपनी आपबीती सुनाने जा रही हूँ। मेरी आपबीती दरअसल सिर्फ मेरी ही आपबीती नहीं, बल्कि एक ऐसे शख्स की आपबीती भी है जिसने मेरी मदद की थी। मैं उस शख्स का पूरा नाम भी नहीं जानती, बस ये जानती हूँ कि वो सऊदी अरब मक्का मुकरमा में रहते हैं और उनके नाम के आगे भट्टी लगता है। इससे ज्यादा मैं उनके बारे में कुछ नहीं जानती। आज मैं जो कुछ भी हूं उसमें भट्टी साहब का बहुत बड़ा किरदार है। मैं उनके नाम के साथ अगर साहब लिख रही हूं तो ये उन जैसे बेलौस इंसान के एहतराम में लिख रही हूं। आज से 7 साल कबल मेरे वालिद साहब का इंतकाल हुआ था और मैं अपनी 2 छोटी बहनों और वालिदा के साथ एक छोटे से घर में तन्हा हो गई थी। हमारे घर में वाहिद कमाने वाले मेरे वालिद साहब ही थे, इसलिए उनकी मौत के बाद हमें खासी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। मेरी तालीम भी वाजबी सी थी, इसलिए मैं कोई जॉब भी नहीं कर सकती थी। फिर भी मैंने एक ब्यूटी पार्लर में मुलाजमत इख्तियार कर ली। तनख्वाह सिर्फ 15,000 थी। अगरचे ये तनख्वाह बहुत थोड़ी थी, ताहम घर की दाल रोटी पूरी करने में कुछ हिस्सा तो डाल रही थी। मगर मैं बहुत अच्छी तरह जानती थी कि इस तरह ज्यादा देर तक घर नहीं चल पाएगा और घर में फाकों की नौबत आ जाएगी। हमारे एक हमसाए थे जिनको लोग अंसारी साहब कहते थे। वो कभी कभी हमारी मदद कर दिया करते थे, मगर वो खुद मुतवस्सित तबके से ताल्लुक रखते थे, इसलिए हमारी मदद ज्यादा नहीं कर सकते थे। कुछ अरसा गुजरा था कि ब्यूटी पार्लर की मालिकन ने पार्लर बंद कर दिया और यूं मेरी ये छोटी सी महाना आमदन भी बंद हो गई, जिसके बाद मेरे और मेरे घर वालों की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया। हत्ता कि हालात यहां तक आ गए कि घर का सामान बिकने लगा और हम सिर्फ एक वक्त का खाना खाने लगे। मैं अपने घर के हालात देखकर दिल ही दिल में कुढ़ती रहती थी, मगर कुछ नहीं कर पा रही थी, क्योंकि मुझे पार्लर में काम करने का तजर्बा हो चुका था। इसलिए मैं जॉब की तलाश में भी थी, मगर किसी पार्लर में मुझे जॉब नहीं मिल रही थी। मेरी वालिदा अक्सर रात को उठकर रोया करती थी। किसी ने सच कहा, अगर वालिद का साया सर से उठ जाए तो जिंदगी की धूप का एहसास हो जाता है। मेरी ये हालत हो गई थी कि मैं अब खुदकशी करने का सोचने लगी थी, क्योंकि मैं अपनी छोटी बहनों और वालिदा को इस तरह एक वक्त का खाना खाते और एक वक्त भूखा रहते हुए नहीं देख पा रही थी। मगर फिर हालात ने ऐसा पलटा खाया कि मैं दंग रह गई। यही वो वक्त था जब मेरी भट्टी साहब से मुलाकात हुई। एक दिन हमारे यहां हमारे हमसाए अंसारी साहब तशरीफ लाए। उनके साथ एक नौजवान भी था। उन्होंने अपना पूरा नाम तो नहीं बताया, लेकिन अंसारी साहब उन्हें भट्टी साहब कहकर मुखातिब कर रहे थे। बहरहाल उस नौजवान ने मुझे और मेरी वालिदा को बताया कि उन्होंने मेरे वालिद से काफी कर्ज लिया था और फिर बैरून मुल्क चले गए थे। अब वो वापस आए हैं तो उन्हें हमारे वालिद की वफात के बारे में इल्म हुआ है। उन्हें बहुत अफसोस हुआ, क्योंकि अब उन्हें कर्जा देने वाला दुनिया में नहीं रहा, इसलिए वो उनकी औलाद को कर्ज वापस करेंगे। उस नौजवान की बात सुनकर हम हैरान रह गए। हमारे मरहूम वालिद ने हमें कभी नहीं बताया था कि उन्होंने किसी को कर्जा दिया है। जब मेरी वालिदा ने भट्टी साहब से पूछा कि हमारे वालिद ने आपको कितना कर्जा दिया था, उन्होंने जो रकम बताई, वो रकम सुनकर एक लम्हे के लिए हम सब शशतर रह गए, क्योंकि उन्होंने बताया था कि 3 लाख रुपए। ये इतनी बड़ी रकम थी कि उससे हमारे सारे मसाइल हल हो सकते थे। बहरहाल भट्टी साहब ने वो रकम हमें अदा कर दी, जिसके बाद हमारे माली हालात बिल्कुल ठीक हो गए।
بھٹی صاحب نے جاتے وقت میرے سر پر ہاتھ رکھا اور مجھ سے کہا کہ وہ مجھے اپنا بھائی سمجھے۔ ان کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، شاید اس لیے کہ میرا کوئی بھائی نہیں تھا، یا پھر شاید اس لیے کہ کسی لڑکے نے پہلی بار مجھے بہن کہا تھا۔ قصہ مختصر، پیسے ملنے کے بعد میں نے اپنا ذاتی بیوٹی پارلر کھول لیا، جو بہت اچھا چلنے لگا، جس کے بعد ہمارے گھر کے حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے گئے۔ میں نے اپنی دونوں چھوٹی بہنوں کی شادیاں بھی بیوٹی پارلر کی کمائی سے کی اور پھر خود بھی شادی کر لی، مگر اس وقت بھی مجھے اندازہ نہیں تھا کہ بھٹی صاحب کتنے عظیم انسان ہیں۔ میں یہی سمجھتی رہی کہ انہوں نے میرے بابا کا قرض واپس کیا ہے۔ ایک دن میں اپنے شوہر کے ہمراہ اپنی والدہ سے ملنے کے لیے آئی تو والدہ نے بتایا کہ ہمارے ہمسائے انصاری صاحب علیل ہیں۔ میں فوراً اٹھی اور انکل انصاری کے گھر آ گئی۔ میں ان کی عیادت کرنا چاہتی تھی۔ انصاری مجھے دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ باتوں باتوں میں بھٹی صاحب کا ذکر ہوا تو انکل انصاری نے مجھے یہ بتایا کہ وہ سعودی عرب میں ہیں۔ میں نے کہا کہ وہ بہت اچھے انسان ہیں، انہوں نے ہمارا قرض واپس کر دیا تھا، ورنہ آج کل کون کسی کے پیسے واپس کرتا ہے۔ میری بات سن کر انصاری صاحب ہنس پڑے اور بولے، بیٹا، بھٹی صاحب نے تمہارے والد کا کوئی قرضہ نہیں دینا تھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں بیٹا، انصاری صاحب نے جواب دیا، دراصل بھٹی میرے جاننے والا لڑکا تھا۔ جب وہ کالج جاتا تھا تو وہ میری دکان سے کتابیں لیتا تھا، میری اس سے گفتگو ہو جاتی تھی، تب سے میری دوستی تھی۔ وہ سعودی عرب چلا گیا تھا، اب بھٹی صاحب واپس آیا تھا۔ وہ اکثر لوگوں کی مدد کرتا رہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں اپنی تنخواہ کا آدھا حصہ ضرورت مندوں میں تقسیم کر دیتا ہوں۔ وہ اس شہر میں ہمارے بالکل قریب رہتا ہے۔ میں نے آپ کے والد کا بتایا تو اسے بہت دکھ ہوا اور پوچھنا شروع کر دیا کہ اب کیسے گزر بسر کر رہے ہیں۔ میں نے اسے تمہارے حالات کے بارے میں بتایا تو اس نے تمہاری مدد کا فیصلہ کیا، مگر وہ تمہاری مدد ایسے طریقے سے کرنا چاہتا تھا کہ تمہاری عزت نفس مجروح نہ ہو، اس لیے وہ میرے ساتھ آیا اور تمہیں یہ کہا کہ اس نے تمہارے والد کا قرضہ واپس کرنا ہے، حالانکہ وہ تو تمہارے والد کو جانتا بھی نہیں۔ اس نے 3 لاکھ روپے تمہیں اللہ کی راہ میں دیے تھے۔ اب میں بیمار ہوں، نہ جانے کب فرشتہ اجل آ جائے، اس لیے سوچا کہ تمہیں حقیقت بتا دوں، مگر کیونکہ بھٹی صاحب نے اپنا نام بتانے سے منع کیا تھا، اس لیے میں تمہیں اس کا نام نہیں بتاؤں گا۔ اس نے میری بھی کئی بار مالی مدد کی ہے۔ انصاری انکل کی بات سن کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں حیران رہ گئی، دنیا میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور اس طرح کرتے ہیں کہ جیسے دوسرے ہی ان پر احسان کر رہے ہوں۔ انہوں نے ہماری مدد اس طرح کی جیسے ہمارے والد نے ان پر احسان کیا تھا۔ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ دنیا میں ایسے عظیم انسان بھی ہوتے ہیں جو 3 لاکھ کی خطیر رقم محض راہ خدا میں دے دیتے ہیں اور شکریہ کے طالب بھی نہیں ہوتے۔ میں آج بھی ہر نماز کے بعد بھٹی صاحب کے لیے اللہ سے دعا کرتی ہوں، مگر میں چاہتی تھی کہ دنیا کو بھی ان کی اس کہانی کا پتہ لگے اور دنیا کو پتہ لگے کہ دنیا آج بھی ایسے اچھے اور نیک انسانوں کی وجہ سے چل رہی ہے۔